बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अजीज पाकिस्तानी और अस्सलाम वालेकुम। तकब्बर की बहुत सी किस्में हैं, मगर बदतरीन किस्म ज़ुहद और तकवे का तकब्बुर है। यानी जो लोग खुद को ज्यादा जाहिद, नेक, पाक बाज समझते हैं और दूसरों को कमतर समझते हैं। तकवा और परहेजगारी के जोर में लुथड़े हुए, मारे हुए ये लोग जब माशरे में निकलते हैं तो ये माशरे के लोगों को, अपने इर्द गिर्द के समाज को अपने से कहीं कमतर और घटिया तस्वर करते हैं, और दर हकीकत यही लोग बदतरीन मुनाफिक होते हैं। हमारी बदकिस्मती ये है कि दीन के नाम पर मुनाफिकत करने वाले इन लोगों ने सियासत को अपना कारोबार बना लिया है। पाकिस्तान में सियासी मुनाफिकीन की सबसे बड़ी मिसाल मौलाना फजलुर रहमान अल मारूफ डीजल है। डीजल का तस्मिया उनको डीजल के परमिट हासिल करने की वजह से हुआ, मगर अब उनसे रिलेटेड बहुत सी चीजें हैं जिनमें गैबी इमदाद, सरकारी अलॉट शुदा जमीनें और न जाने क्या क्या है। मौलाना फजलुर रहमान आजकल अपनी इंतखाबी मुहिम से बहुत परेशान हैं, बहुत खाइफ हैं। उन्होंने 12 ताकतवर लोगों को शिकायत की है कि उनको इंतखाबी मुहिम चलाने का मौका नहीं मिल रहा या हालात उनके लिए साजगार नहीं है, मगर बैसूरत इंतखाबात तो होने हैं, क्योंकि बैनुल-अक़वामी प्रेशर और जरूरत के तहत इंतखाबात लाजम है। मौलाना फजलुर रहमान ने कल नजम सेठी की बीवी मोहसिन जुगनू को एक इंटरव्यू दिया। ये खासा दिलचस्प इंटरव्यू साबित हुआ है, क्योंकि मोहसिन जुगनू भी एक घाघ और जीरक खातून है। उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान से कुछ ऐसे सवालात किए कि जिनका जवाब उनके लिए मुश्किल था, बल्कि कुछ ऐनी शाहीन कहते हैं कि उन सवालों के पूछने पर मौलाना फजलुर रहमान की आंखें फटी की फटी रह गई। सबसे पहले मोहसिन जुगनू ने उनको याद दिलाया कि मौलाना, आपको याद है कि जब जनाब मुशर्रफ के जमाने में आप एक बार लाहौर में मुझे और मेरे शौहर नजम सेठी को मिलने आए, आपके साथ आपके साथी भी थे। ऐसे में आपने नजम सेठी से कहा कि अपने दोस्तों को ये बताएं कि हम भी बड़े मॉडरेट लोग हैं, हम भी हुकूमत करने का हक रखते हैं और हम भी किसी भी दूसरी जमहूरी कुव्वत की तरह बेहतरीन हुकूमत कर सकते हैं। आपके जाने के बाद नजम सेठी ने मुझसे कहा कि मौलाना मुझसे क्या कह गए। दरहकीकत नाज़रीन, ये विकी लीक्स की वही हकीकत है जिसको मौलाना फजलुर रहमान उनके साथियों ने सन 2011 में झुटलाया था। विकी लीक्स के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान ने अमरीकी सफारतकार को ये यकीन दहानी कराई थी कि अगर आप एक बार हमें वज़ारत-ए-उज़्मा दिलवा दें, हमें हुकूमत का मौका दें, तो हम ज्यादा बेहतर अंदाज में आपकी खिदमत अंजाम दे सकते हैं और आपके काम आ सकते हैं। दर हकीकत इस्लाम की तारीख गद्दारों और मुनाफिकीन से भरी हुई है। अब्दुल्ला बिन उबई भी बड़ा आबिद और जाहिद किस्म का मुनाफिक था। ये तो ग़ज़वा उहद हुई तो कौम को, मुसलमानों को, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि वो कितना बड़ा मुनाफिक है, और फिर वो रईसुल मुनाफिकीन कहलाया। कुछ यही मामला मौलाना फजलुर रहमान का है। दर हकीकत मौलाना फजलुर रहमान ने नजम सेठी को यही कहा था कि आप अपने बैरूनी आकाओं तक हमारा ये पैगाम पहुंचाएं, उन्हें हमारी सीवी दें कि हम आपकी खिदमत करने का बेहतरीन मटेरियल हैं। आप हमें बस एक मौका दें, फिर देखें हम कैसे आपकी खिदमत बजा लाते हैं, कैसे आपके अहकामात पर अमल करते हैं और कैसे इस खित्ते में आपके मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। इसके बाद जुगनू ने उनसे पूछा कि मौलाना आपकी आमदनी क्या है, तो उन्होंने कहा जी मेरी आमदनी अल्लाह की गैबी मदद है। अस्तगफिरुल्लाह। ये शख्स इतना बड़ा मुनाफिक है कि ये भूल जाता है, लोगों को दीन की बातें सुनाता है, चंद इसने आयतें रटी हुई हैं जिनकी बिना पर ये खुद को दीन का ठेकेदार कहता है, मगर ये भूल गया है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा कराम थे, जो आपके खुलफाए राशिदीन थे, वो भी किसी गैबी अल्लाह की मदद पर नहीं जीते थे, बल्कि खलीफा बनने के बाद उनके वज़ाइफ मुकर्रर होते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रिसाला के बारे में मशहूर है कि वो एक ताजर थे, मगर जैसे ही आपने खिलाफत संभाली, आपने खुद भी कारोबार बंद कर दिया और अपने बेटे का कारोबार भी बंद कर दिया। आपने अपना एक वजीफा मुकर्रर किया और फिर उस वजीफे को इस कदर कम रखा कि बमुश्किल आपके महीने के अखराजात पूरा होते थे। जब आप कोई निजी गुफ्तगू करते थे तो आप अपने दिए की रोशनी को भी मध्यम कर देते थे, ताकि उसमें इस्तेमाल होने वाला तेल भी, क्योंकि रियासत के पैसे से आता है, तो वो कहीं उनकी जात पर तसर्रुफ के जुमरे में ना है। इसी तरह हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला फटा हुआ लिबास पहनते थे,
ایک بار انہوں نے اپنے بیٹے سے ایک چادر لے لی تو انہیں اس سوال کا جواب دینا پڑا کہ انہوں نے جن 2 چادروں سے لباس بنایا ہے وہ کہاں سے آئی. وہ اینٹ پر سر رکھ کر سوتے تھے. وہ اونٹ کی نوکیل پکڑ کر بیت المقدس کی کنجیاں لینے کے لیے جب وہاں پہنچے تو وہاں موجود یہودی اور عیسائی پادری اور راہبوں کو یقین نہ آیا کہ مسلمانوں کا اتنا بڑا اور طاقتور خلیفہ اپنے ملازم یا اپنے غلام کو اونٹ پر بٹھایا اس کی نکیل پکڑ کر رہا ہے. اور یہاں مولانا فضل الرحمان سے جب ان کے اخراجات اور ان کی شاہانہ زندگی کے بارے میں پوچھا جاتا ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ غیبی مدد ہے. جگنو محسن سے ان سے پوچھا کہ سنا ہے آپ کے بہت سارے محلات اور گھر ہیں. انہوں نے کہا نہیں میرا کوئی نہیں ہے. انہوں نے کہا جو اسلام آباد میں آپ کا ایک شاندار گھر ہے یہ کہاں سے آیا؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ کسی دوست نے تحفے میں دے دیا ہے. ناظرین کیا آپ میں سے کسی شخص کو اس کے دوست نے کوئی 70-80 کروڑ یا 1 سے 1.5 ارب کا گھر اسلام آباد میں گفٹ کیا ہے؟ کیا آپ کے کسی دوست نے آپ کو کوئی لینڈ کروزر پراڈو یا لیکسس یا آڈی گفٹ کی ہے؟ کیا کسی دوست نے آج تک آپ کو مفت کے عمرے اور حج کروائے ہیں؟ آخر یہ سب کچھ مولانا فضل الرحمان جیسے لوگوں ہی کے لیے کیوں ہے جن کے لیے دین اور سیاست دونوں ایک کاروبار سے زیادہ کچھ نہیں ہے؟ پاکستانی قوم کو یہ چیز جاننے کی ضرورت ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی چوری کا تو یہ حال ہے اور اس کی جو یہ غیب کی مدد اس کا تو یہ معاملہ ہے کہ ابھی جو انتخابات ہونے جا رہے ہیں اس میں مولانا فضل الرحمان نے نواز شریف سے ملاقات کی اور ان کو تجویز دی کہ پی ایم ایل این ان کے ساتھ بلوچستان خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں انتخابی اتحاد قائم کرے. لیکن جب پی ایم ایل این کی ان ہاؤس ڈسکشن ہوئی اور پی ایم ایل این کی جو کور کمیٹی نے اس کو ڈسکس کیا تو زیادہ تر لوگوں نے مولانا فضل الرحمان سے کسی بھی قسم کے انتخابی اتحاد سے منع کیا. انہوں نے کہا کہ یہ اور ان کے وزراء اس قدر کرپٹ ہیں یا ان کی ڈیمانڈز اس قدر زیادہ ہیں اور وہ جسے مولانا فضل الرحمان غیبی مدد کہتے ہیں در حقیقت وہ لوٹ کا چوری کا اور مانگے تانگے کا وہ اربوں روپیہ ہے جو وہ سیاسی ڈیلز کے نام پر پیسے والی سیاسی جماعتوں یعنی پی ایم ایل این اور آل شریف سے وصول کرتے رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ اگر کل کو ممکن ہوا تو حکومت بھی مولانا فضل الرحمان کے بغیر بنائی جائے کیونکہ اگر مولانا فضل الرحمان کو چند وزارتیں دی گئی تو ان کے وزیر اتنی زیادہ کرپشن کرتے ہیں کہ جن کی صفائی دینا کسی کے لیے ممکن نہیں ہے. پاکستانی قوم کے لیے یہ ایک سنہرا موقع ہے. 8 فروری پاکستانی قوم کے لیے اہم ترین دن ہے پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک بار پھر موقع دیا ہے اور ایک ایسا لیڈر دیا ہے جو یہ صلاحیت رکھتا ہے کہ کرپٹ عوام دشمن اور وطن فروش سیاسی قوتوں کو ہمیشہ کے لیے دریا برد کر دیں, ان کو غرق کر دیں, ان کو دفن کر دیں. اگر آپ نے ان چور اور اپنے مفادات کے غلام اقتدار کے رسیا سیاست دانوں کو گریبانوں سے نہ پکڑا اور ان کو سیاست کے اس پھانسی گھاٹ پر پھندے سے نہ لٹکایا تو یاد رکھیں پھر پاکستانی شہری ہی ایکسپریس وے اور دیگر سڑکوں پر پھندوں میں لٹکے ہوئے نظر آئیں گے. اگر آپ نے قوم اور وطن کو لوٹنے والے سیاست دانوں کو ان کے منطقی انجام تک نہ پہنچایا تو پھر پاکستانی قوم کے نصیب میں خودکشیاں, ہڑتالیں اور اپنی بربادی کے سوا کچھ نہیں ہوگا. عمران خان کے ساتھ جس جیل سپرنٹینڈنٹ نے بدتمیزی کی عینی شاہدین بتاتے ہیں کہ اس کا لہجہ انتہائی گستاخانہ اور توہین آمیز تھا. یہ وہی لوگ ہیں, یہ وہی بیوروکریٹ ہیں جو آل شریف اور زرداریوں کے سامنے ایسے کھڑے ہوتے ہیں کہ جیسے خدا نہ خواستہ کہ ان کے سامنے رکوع کی حالت میں ہو, ہاتھ جوڑ کر جھگی بندی ہوتی ہے اور یہ ان کے درباروں پر حاضر ہوتے ہیں. ان بختوں کو آل شریف اور زرداریوں کی غلامی کا ایسا چسکا لگ گیا ہے کہ کسی اور عزت دار اور عوام کے مقبول ترین لیڈر کو یہ عزت دینے کو تیار نہیں ہوتے. اگر عوام کی سپورٹ سے, اللہ تعالیٰ کی مدد سے عمران خان دوبارہ اقتدار میں آتے ہیں تو میں عمران خان کو مشورہ دوں گا کہ سب سے پہلے پاکستانی بیوروکریسی کی بہکنی کرے, ان کے اندر وہ بنیادی تبدیلیاں لائے اور جو اس میں کرپٹ لوگ ہیں اور جنہوں نے پچھلے 22 مہینے کے دوران
सियासी टट्टुओं और पिट्ठुओं का किरदार अदा किया है। सबसे पहले उनको मंतकी इंजाम तक पहुंचाए। जब तक पाकिस्तानी ब्यूरोक्रेसी को तब्दील नहीं किया जाएगा, जब तक उनमें बुनियादी इस्लाहात नहीं लाई जाएंगी, जब तक इनके स्ट्रक्चर को नहीं चेंज किया जाएगा, जब तक इनको बहैसियत अदारा मजबूत नहीं किया जाएगा, और जब तक इन अदारों से ब्यूरोक्रेसी और लॉ जुडिशरी से काली भेड़ों को नहीं निकाला जाएगा, तब तक पाकिस्तान तब्दीली के अमल से नहीं गुजर सकता। अल्लाह आप सबका हामी नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तानी कौम पाइंदाबाद।